बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर जनाब औरंगज़ेब रमदे साहब की या तो तकरीर हो चुकी होगी या शुरू हुई होगी, और इस तकरीर के अंदर दो अहम बातें जो हैं, जो कि अभी कुछ देर पहले वफाकी काबीना की मीटिंग हुई है और उसके अंदर इनकी मंजूरी अता की गई है, वो चूँकि हम तक पहुँच गया है, तो मैंने कहा कि वो आपकी खिदमत में अच्छी खबरें जो हैं वो पहुँचा दी जाएँ। और उसमें से पहली अच्छी खबर जो है, सबसे अच्छी खबर, वो पाकिस्तान में उन मुलाजमीन के लिए है, सरकारी हों या गैर सरकारी, जिनकी तनख्वाह 1 लाख रुपए महाना तक है। यानी 1 लाख रुपए महाना और साल की 12 लाख रुपए जो इनकम है, उनके ऊपर इनकम टैक्स जो है, जो कि पहले यानी 6,000 रुपए साल का, 6 लाख रुपए जिनकी इनकम थी, उनके ऊपर 1% टैक्स था। और इसमें से 30,000 रुपए जिनकी इनकम थी, उनके लिए कोई भी नहीं था, लेकिन नील की रिटर्न तो वो भी फाइल करते होंगे। अब ये वाली हद बढ़ाकर 12 लाख रुपए सालाना इनकम वाले तक के लिए कर दी गई है। अल्लाह करे 12 लाख रुपए महाना भी हो आपकी, लेकिन 12 लाख रुपए जिनकी सालाना है, यानी 1 लाख रुपए महाना जिनकी आमदन है, उनके लिए इनकम टैक्स 1% कर दिया गया है। यानी कि जिनकी इनकम 12 लाख रुपए महाना है, 12 लाख रुपए सालाना है, अब उनको 1% टैक्स देना पड़ेगा। वैसे पहले उनको कितना टैक्स देना पड़ता था? जिनकी 12 लाख थी, 5%, ठीक है? अब उनको कितना टैक्स देना पड़ेगा? 1%, यानी कि 12,000 रुपए साल का, ठीक है? तो ये एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि तकरीबन कोई 78% मुलाजमीन जो हैं, वो इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। ये जिनकी 1 लाख रुपए तक महाना इनकम होती है। एक तो ये बात, ज़बरदस्त बात। दूसरा ये है कि जिनकी 12 लाख से 25 लाख तक है, उनका जो टैक्स था वो भी कम किया गया है, वो मैं आपसे अर्ज़ कर देता हूँ, और अल्लाह आपका भला करे। उनका पहले इनकम टैक्स लगता था 15%, अब उसे कम करके 11% कर दिया गया है। यानी जिनकी इनकम 2 लाख या सवा 2 लाख रुपए है महाना, पहले वो 15% टैक्स दिया करते थे, अब वो 11% टैक्स देंगे। 4% का उनको भी रिलीफ मिला है। और जिनकी इनकम जो है वो 25 लाख या उससे ज़्यादा बनती है साल की, उनके ऊपर टैक्स था 32%, अब वो कम करके 22% कर दिया गया है। यानी 10% का उनको भी रिलीफ दिया गया है। अगर आपको याद हो, तो हमने अपने व्लॉग के अंदर भी और मुख्तलिफ टीवी प्रोग्रामों के अंदर भी ये बात अर्ज की थी कि सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ मिलने जा रहा है, और खाकसार को ये बात बहुत ही जिम्मेदार शख्सियत ने बताई थी, और उन्होंने कहा था कि आप ये कह सकते हैं। मैंने कहा जी, खबर तो एग्जैक्ट डिजिट होती है। कहने लगे खबर एग्जैक्ट डिजिट तुम्हें दे दी, तो मैंने क्या वहां पे सुनाना है असेंबली के अंदर खड़े होके, या मैंने किस चीज की उस वक्त करनी है? ठीक है, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि रिलीफ मिलने जा रहा है, और वो रिलीफ जो है वो मिल गया है। दूसरा रिलीफ मिला है जी, जिनका मैं तो टिड्डो मुखालफ हूँ, लेकिन बहरहाल वो है जी प्रॉपर्टी सेक्टर को, रियल एस्टेट सेक्टर को। अच्छा, रियल एस्टेट सेक्टर जो है, ये इसने ग्रोथ जो शो की है 3.7% की, ये टारगेट से कोई थोड़ा सा ज्यादा थी, क्योंकि पिछले साल का रियल एस्टेट का जो ग्रोथ का टारगेट रखा था हुकूमत ने, वो 3.5% था, तो इन्होंने 4.25% की ग्रोथ शुरू की है। यानी रियल स्टेट के अंदर थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हो रही है। खाकसार पिछले साल से शोर मचाता आ रहा है कि जिसने रियल स्टेट के अंदर पोजीशन लेनी है, आंखें खोल के वो ले सकता है, क्योंकि आगे रियल स्टेट के अंदर हलचल शुरू होने जा रही है। तो वो हलचल शुरू हो रही है, और हुकूमत ने उसे देखते ही फौरी तौर पर तका लगाया है।
اور تقا یہ لگایا ہے کہ ریئل اسٹیٹ جو ہے اس کے اوپر سے 7% جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی تھی FED وہ ختم کر دی ہے، ٹوٹل ختم۔ 7% فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگتی تھی وہ ختم کر دی، اور ایکسائز ڈیوٹی جو ہے وہ اس کی جو ڈی سی پرائس یا ریزرو پرائس ہے اس کے اوپر لگائی جاتی تھی۔ نارملی لوگ ٹرانزیکشن اسی پرائس پہ ہی کرتے ہیں، تو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ختم کر دی گئی ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ اور سنیے، ٹھیک ہے، اور سنیے یہ ہے کہ 4% اسٹیمپ ڈیوٹی بھی لگتی تھی اس کے اوپر، یوں ٹوٹل 11% ٹیکس ہو جاتا تھا، تو 4% جو اسٹیمپ ڈیوٹی لگتی تھی وہ بھی کم کر کے 1% کر دی ہے۔ یہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو ایک بہت بڑا بوسٹ ہے، جمپ ہے، یعنی کہ اب ٹرانزیکشن کے اوپر اگر آپ پہ 11% ٹیکس لگتا تھا، اب اس کو کم کر کے 1% کر دیا گیا ہے اوور آل ٹیکس کو۔ تو یہ جو ہے یہ دوسری اہم خبر ہے، اور مطلب کہ ذمہ دار ذرائع نے بتایا ہے کہ یہ دوسری اہم خبر ہے۔ اور تیسری اہم خبر یہ ہے کہ کھاد کے اوپر، پیسٹی سائیڈ کے اوپر، اور پیسٹی سائیڈ یعنی کہ کیڑے مار دوائیاں، اور ویڈی سائیڈ یعنی کہ ان کو سپورٹ کرنے والی دوائیاں جو ہوتی ہیں ان کے اوپر کوئی نیا ٹیکس نہیں لگ رہا، جو پہلے لگے ہوئے تھے وہی کنٹینیو کر رہے ہیں، کہ جس کے اوپر اس وقت ہماری کسان تنظیمیں جو تھیں وہ کافی زیادہ شور مچا رہی تھیں۔ جو جنوری سے پی ٹی آئی نے اور یوتھڈ گروپ نے، یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل المحدود نے جو شور مچایا ہوا تھا کہ جناب منی بجٹ آنے جا رہا ہے، یہ ہونے جا رہا ہے، وہ ہونے جا رہا ہے، آج ہم اگلے سال کا بجٹ پیش کرنے لگے ہیں، حکومت کی طرف سے کوئی منی بجٹ نہیں آیا، اور سرکار کو جتنا بھی شارٹ فال سامنے کرنا پڑا، سرکار نے IMF سے نیگوسیشن کر کے اس کو بند کروایا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی ایک جسے کہنا چاہیے کہ اچیومنٹ سرکار اپنی سمجھتی ہے، اس صورت کے اندر کہ جب بھارت سے حملے کے مسلسل اطلاعات تھیں، تھریٹس تھے کہ بھارت حملہ کرنے جا رہا ہے، ان تھریٹس کے وجہ سے پاکستان دھڑا دھڑ اپنے دفاعی معاملات کے اوپر خرچہ بھی کر رہا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی نہ سرکار نے کوئی منی بجٹ پیش کیا، اور نہ جو اس وقت موجود ٹیکس کی شرح تھی اس میں سے کسی میں اضافہ کیا، کوئی سپر ٹیکس لگ جاتا، کوئی یہ لگ جاتا، کچھ بھی نہیں لگایا، ٹھیک ہے، جنگی ٹیکس لگ جاتا، اچھا جی۔ اور اس کے علاوہ ریونیو کے یعنی کہ ٹیکس اکٹھا کرنے کے جتنے بھی ٹارگٹ تھے، سرکار اس کے قریب قریب جا پڑی ہے، اور اگلے سال کے لیے بھی ٹارگٹ سیٹ جو ہوں گے وہ جناب فائنانس منسٹر صاحب آپ کو اپنی تقریر میں بتائیں گے، اور 13,300 ارب کے ٹیکسز سرکار نے پچھلے بجٹ کے اندر اکٹھے کر کے دکھا دیے ہیں، اور اب ٹارگٹ جو ہونے جا رہا ہے مزید وہ 15,600 ارب روپے کے ٹیکسز کا اگلے سال کا ٹارگٹ ہے۔ نیچرل گروتھ نہیں لگتی کیونکہ انٹرسٹ ریٹ افراط زر 4.5% کے اوپر ہے، اور اضافہ ٹیکسوں کے اندر آپ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 10-12% کا کر رہے ہیں، تقریباً 3 گنا زیادہ آپ اضافہ کرنے جا رہے ہیں ٹیکس کے اندر افراط زر کے مقابلے میں۔ دیکھیے ملک کی اکانومی کے اندر جو کنزمپشن ہے پیٹرول کی، گیس کی، اس میں 28% اضافہ ہوا ہے، تو یہ 28% اضافہ جو ہے یہ پیداواریت کی شکل کے اندر کیا اکانومی کے اندر اپنا کنٹریبیوشن لاتا ہے، جو کہ اسے لانا چاہیے نیچرلی اگلے سال کے لیے۔ بہرحال یہ وہ باتیں ہیں، سپیچ ضرور سنیے گا، میرے ہاتھ جو کچھ لگا جے اور جو کچھ آپ کے ریلیونٹ تھا وہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔